गुज़िश्ता 2 दिनों के दौरान फितना अल ख्वारिज ने पाकिस्तान में 2 बड़ी दहशतगर्द कार्रवाइयां की हैं। जिस वक्त वाना कैंट कॉलेज में दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन जारी था, उसी वक्त इस्लामाबाद कचहरी में एक खुदकुश धमाका करके 12 अफराद को शहीद जबकि 27 को जख्मी कर दिया गया। अफगान तालिबान के साथ मुज़ाकरात बेनतीजा खत्म होने के बाद पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाकयात में एक बार फिर इजाफा होता नजर आ रहा है। गुज़िश्ता 4 दिनों के अंदर अफगानिस्तान से आने वाले दहशतगर्दों की पाकिस्तान में 3 कार्रवाइयों को नाकाम बनाया गया है, जबकि आज इस्लामाबाद कचहरी के बाहर पुलिस गाड़ी पर खुदकुश धमाका किया गया। धमाके में 12 अफराद शहीद जबकि 27 जख्मी हैं। जख्मियों में मुतअद्दिद की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। मुल्क के दारुल हुकूमत में इस हमले के बाद लाहौर में भी हसास मकामात की सिक्योरिटी हाई अलर्ट कर दी गई है। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने खुदकुश धमाके से मुतल्लिक तफसील बताते हुए कहा कि सख्त सिक्योरिटी की वजह से हमलावर कचहरी में दाखिल नहीं हो सका। मौका मिलने पर पुलिस की गाड़ी के करीब खुद को उड़ा लिया। वजीर दाखिला ने मुल्क में बढ़ती दहशतगर्द कार्रवाइयों की जिम्मेदारी अफगानिस्तान पे आयद करते हुए कहा है कि अफगानिस्तान गए हैं और उनको शवाहिद दिए हैं कि कैसे लोग वहां ट्रेन हो रहे हैं कि जिसके बाद हमले होते हैं। अफगानिस्तान के शरपसंद अनासिर को ना रोके बगैर कोई चारा नहीं कि उनका बंदोबस्त करें। कल वाना में शाम 5 बजे एक व्हीकल बोर्न सुसाइड बॉम्बर था जिसने एंट्री पॉइंट पे आके फटा। उसमें सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि जो वो आइडेंटिफाई हुआ है वो अफगानी है। जो रात भी उनकी कम्युनिकेशन चलती रही है वो अफगानिस्तान में अपने लोगों के साथ करते रहे। वो उसमें तो हम बहुत क्लियर हैं कि वो सारा का सारा जो अटैक है उसमें अफगानिस्तान डायरेक्टली मुलव्वस है। हमने पहले कई दफ़ा अफगानिस्तान को और हम सब ने जाके उनको एविडेंसेस दी हैं, उनको डिटेल्स में चीज़ें दी हैं कि अफगानिस्तान में किस तरह वो लोग वहाँ पे ट्रेन हो रहे हैं, वहाँ पे किस तरीके से प्लानिंग करते हैं और यहाँ पे आके अटैक करते हैं। वो सब की सब चीज़ें मौजूद हैं और इसमें हम बिल्कुल क्लियर हैं कि अफगानिस्तान को इस सिलसिले में हर सूरत उनको रोकना पड़ेगा। ना रोकने की सूरत में हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है कि हम उन दहशतगर्दों का बंदोबस्त करें जो हमारे मुल्क पे अटैक कर रहे हैं। दहशतगर्द कार्रवाइयों के बाद वजीर आजम शहबाज शरीफ ने 2 टोक अल्फाज में जिम्मेदारी अफगानिस्तान पर डाल दी है और कहा है कि शिद्दत पसंद ग्रोह अफगानिस्तान और इसके बाहर की दुनिया के लिए खतरा बने हुए हैं और पायदार अमन का दारो मदार काबुल पर है। काबुल पर लाजिम है कि वह अफगान जमीन से सरगर्म दहशतगर्द ग्रोहों को कंट्रोल करे। It is most unfortunate that militant groups continue to imperil peace, not only within Afghanistan but also beyond its borders. Afghanistan must understand the lasting peace can only be realized by reining in TTP and other terrorist groups operating from Afghan territory. मुल्क में बढ़ती दहशतगर्दी पर वजीर दिफा का यह कहना है, वी आर एट वॉर। इस्लामाबाद खुदकुश धमाका वेकअप कॉल है। हम इस वक्त हालत जंग में हैं और जो लोग ये समझते हैं कि पाक फौज सिर्फ सरहदी इलाकों या फिर बलूचिस्तान के दूर दराज हिस्सों में लड़ रही है, वो जाग जाएं। वजीर दिफा ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि दहशतगर्दी के खतरात पाकिस्तान के तमाम शहरों में मौजूद हैं, जबकि आज का ये हमला रियासत पाकिस्तान के लिए वाज़ेह पैगाम है और अब वक्त आ गया है कि हम संजीदगी से इस खतरे का मुकाबला करें। हमारी असेसमेंट थी कि ये हमारे ऊपर प्रेशर क्रिएट करने के लिए ये इस किस्म की कोई ना कोई हरकत करेंगे। इस वक्त अफगानिस्तान में बैठे दहशतगर्द जिनकी अफगान हुकूमत जो है पुष्पनाई कर रही है, वो इस जंग को जो है उसका जो टेम्परेचर जो है उन्होंने इंक्रीज़ कर दिया है और उन्होंने एक पैगाम आज दिया है हमें कि आपके तमाम इलाके जो है हमारी जद में हैं। ये मैं खुदा न खासा मैं अल्लाह करे मैं गलत साबित हूँ, ये थ्रेट्स जो है अब पाकिस्तान के तमाम शहरों में जो है मौजूद है। इंशाअल्लाह ताला वो भरपूर इसका जवाब दिया जाएगा। किसी सूरत में जो है इस चीज़ को ना सरहदी इलाकों में और ना पाकिस्तान के शहरों के अंदर किसी सूबे में हों, किसी लोकेशन पे हों, इस किस्म के हमले जो है कभी तौर पर बर्दाश्त नहीं किए जाएंगे। वजीर दिफा ने अफगान तालिबान का नाम लिए बगैर कहा कि हमें पहले से अंदाजा था कि हम पर दबाव डालने के लिए इस किस्म की कार्रवाई की जा सकती है। काबुल में बैठे उनके चेले अब खुलकर पाकिस्तान के खिलाफ सरगर्म हैं और काबुल हुकूमत ये नहीं कह सकती कि वो उनकी जिम्मेदार नहीं है। मैं समझता हूँ कि थोड़ी सी अगर कोई माहूम सी उम्मीद बाकी भी थी मुज़ाकरात की कामयाबी की, इसके बाद जो है हमें वसीयत रियासत जो है
دیکھنا پڑے گا. TTP جو ہے وہ ایکسٹینشن ہے کابل میں بیٹھے حکمرانوں کی. ان کی ایک ایکسٹینشن ہے, وہ کوئی انڈیپینڈنٹ ادارہ نہیں ہے. ان کے تمام جو لواحقین اور دیگر اور سارے چیلے چانٹے جتنے ہیں وہ سارے کابل میں بیٹھے ہوئے ہیں. کس طرح کابل حکومت جو ہے ذمہ داری نہیں قبول کر سکتی؟ جی وہ کہتے ہیں ہمارا کوئی تعلق نہیں. ناظرین 24 گھنٹوں میں پاکستان پر خارج کا یہ دوسرا حملہ ہے. گزشتہ روز کیڈٹ کالج وانا کے گیٹ پر خودکش حملہ کیا گیا. حملے کے دوران 2 خوارج کو کل جہنم رسید کر دیا گیا, جبکہ باقی بچ جانے والے 3 دہشت گردوں کو آج ہلاک کر دیا گیا ہے. اب سیکیورٹی فورسز آپریشن کا حتمی مرحلہ شروع کر چکی ہیں. دہشت گردوں کے موبائل سے کالج کے اندر کی ویڈیوز اور فورینزک کے بعد سامنے آنے والی ڈیٹیلز واضح کرتی ہیں کہ خوارج افغانستان میں موجود اپنے ہینڈلرز سے رابطے میں تھے. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق وانا کیڈٹ کالج پر جس وقت حملہ ہوا اس وقت کالج میں کل 525 کیڈٹس سمیت 650 افراد موجود تھے. تمام افراد کو بحفاظت ریسکیو کیا جا چکا ہے. افغانستان سے ہونے والی دہشت گرد کارروائیوں میں اب ایک نیا ٹرینڈ دیکھا جا رہا ہے کہ پاکستان میں دہشت گرد حملوں سے قبل افغان طالبان سے منسلک ایکس اکاؤنٹس ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں. پاکستان کے خلاف مہم شروع کر دی جاتی ہے. اس وقت آپ اپنی سکرین پر ایکس پیغامات کا ایک لوپ دیکھ رہے ہیں کہ جس میں اسلام آباد میں موجود مختلف عمارتوں کو آگ کے شعلوں کی زد میں دیکھا جا سکتا ہے. افغان طالبان کی حمایت یافتہ ایک اور اکاؤنٹ پر بسم اللہ لکھا ہوا ہے اور ٹویٹ کا وقت 12:52 لکھا ہے. سادہ الفاظ میں جب اسلام آباد کچہری میں خودکش حملہ کیا گیا اس وقت خودکش حملہ آور کے ہینڈلر افغانستان میں بیٹھے سب کچھ مانیٹر کر رہے تھے اور مسلسل رابطے میں تھے. آماج نیوز انگلش نامی ایک اکاؤنٹ نے لکھا کہ ہم لاہور میں سفید جھنڈا لہرائیں گے اور اسلام آباد کو جلا دیں گے. یہ سب کچھ واضح کرتا ہے کہ افغان طالبان اب ریاستی سطح پر خوارج کی حمایت کر رہے ہیں. انہیں اسلحہ، مالی مدد، اس سب کے علاوہ انٹیلیجنس بھی مہیا کی جا رہی ہے. گزشتہ ماہ افغان وزیر خارجہ امیر خان متقی کے دورہ بھارت کے بعد سے یہ خدشہ ظاہر کیا جا رہا تھا کہ پاکستان میں دہشت گرد کارروائیوں میں اضافہ ہوگا اور پھر یہ اضافہ ہوا بھی. انہی خدشات کے پیش نظر پاکستان کے سیکیورٹی اداروں نے افغان سرحد سے پاکستان میں داخل ہونے والے فتنہ الخوارج کے 2 درجن سے زائد دہشت گردوں کو نشانہ بنایا. مگر کسی کو نہیں معلوم تھا کہ افغان طالبان ایک جانب پاکستان کے ساتھ مذاکرات کریں گے تو دوسری طرف پاکستان کے اندر دہشت گرد اور دہشت گردی کرنے والے گروہوں کو سپورٹ کیا جا رہا ہوگا. افغان رجیم کی آبسٹیننس یا ہٹ دھرمی کے بعد پاکستان اور افغان طالبان کے درمیان جاری مذاکرات کا تیسرا دور بغیر نتیجہ ختم ہو چکا. مذاکراتی عمل کو ایک بار پھر شروع کرنے کے لیے ترکیہ نے نئے سفارتی کوشش کے تحت اپنا ایک اعلیٰ سطحی وفد پاکستان بھیجنے کا فیصلہ کر لیا ہے. وفد میں ترک وزیر خارجہ، وزیر دفاع اور انٹیلیجنس چیف شامل ہوں گے اور اس دورہ پاکستان کا مقصد افغانستان اور پاکستان کے مابین جاری کشیدگی کو کم کرنا ہے. مگر گزشتہ روز اور آج افغان طالبان کی آشیرواد اور مدد سے ہونے والی 2 دہشت گرد کارروائیوں کے بعد ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ پاکستان ترک وفد کے سامنے ثبوت رکھے گا، ایویڈنس پیش کرے گا. مذاکرات میں ایک بار پھر شمولیت کو TTP اور دیگر گروہوں کے خلاف کارروائیوں سے نتھی کیا جائے گا. جمعے کو ناکامی سے دوچار ہونے والے مذاکرات کی وجہ بتاتے ہوئے ذرائع کا یہ ماننا ہے کہ ڈیڈ لاک کی وجہ سرحد پار دہشت گردی کی نگرانی اور روک تھام کے طریقہ کار کی وجہ سے ہوا ہے. مذاکرات سے متعلق دفتر خارجہ ترجمان کا کہنا ہے کہ افغان طالبان کی عبوری حکومت میں پاکستان مخالف لابی سرگرم ہے اور اسی لابی نے مذاکرات کے دوران غیر سنجیدہ بیانات اور الزام تراشی کے ذریعے ہی ماحول خراب کیا ہے. پاکستان اور افغان طالبان کے درمیان ہونے والے مذاکرات میں ناکامی اور پاکستان میں بڑھتی خوارج کی کارروائیوں کے بعد علاقائی امن کو ایک بار پھر خطرہ لاحق ہو گیا ہے. ماہرین کے مطابق چین نے پاکستان کے ساتھ ساتھ افغانستان میں بھی بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری کر رکھی ہے اور اگر حالات ٹھیک نہ ہوئے تو چینی انویسٹمنٹ خطرے میں پڑ سکتی ہے. افغان رجیم کے ساتھ تعلقات میں خرابی کے پیچھے انڈین فیکٹر کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا.